जी, सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ रही है। मखसूस नशिस्तों के केस से मुतालिक क्या डेवलपमेंट हुई है। कंवल शोज़ब साहिब और दीगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन हैं वो इस वक्त बाहर आ चुकी है। क्या डेवलपमेंट हुई है, आइए बात करते हैं। रहमान रहीम। आज 13 रुकनी आइनी बेंच जो था 13 रुकनी आइनी बेंच अब वो 11 रुकनी बेंच बन गया है, उसकी एक नशस्त हुई और शुरू में ही बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने ये बताया कि कल चूँकि जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी साहब ने अपना हतमी फ़ैसला दे दिया है, इसलिए वो अब इस बेंच की कार्रवाई में मज़ीद हिस्सा नहीं लेंगे। लेकिन उनकी जो राय है कि इन रिव्यू पिटिशनों को डिसमिस होना चाहिए, ये सुनने के काबिल नहीं हैं, वो राय शामिल की जाएगी हतमी फ़ैसले में। तो उनके जो 2 वोट हैं इन रिव्यू पिटिशनों के ख़िलाफ़, उन 2 वोटों का जो वज़न है वो हतमी फ़ैसले में शामिल होगा। तो ये बात वाज़ेह रहे। हमारी नज़र में इंतहाई तशवीशनाक मामला है। मुल्क इस वक्त एक जंग की सूरत से दो चार है। हमें इस मुल्क में इस वक्त इत्तेहाद चाहिए। हमें इस मुल्क में ज़रूरत है कि जो आवाम के हकीकी नुमाइंदे हैं वो पार्लिमान में भी हों और वो हुकूमत में भी हों हकीकतन। तो इस वक्त सूरत ये है कि एक फॉर्म 47 की पार्लिमान है, उसी फॉर्म 47 की पार्लिमान से एक हुकूमत कायम की गई है। हम ये कहते हैं और हम ये साबित कर सकते हैं कि हुक्मरान जमात ने 8 फरवरी 2024 को पूरे मुल्क में 16 सीटें जीती थी। उनको सीटें दी गई हैं और अब उन दी गई सीटों की बुनियाद पर उनको मज़ीद ख़वातीन और गैर मुस्लिम शहरियों के लिए जो मखसूस नशस्तें हैं वो देने का प्रोग्राम है। PTI को तमाम तर धांधली के बावजूद 93 सीटें मिली, जो सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई 2024 के फ़ैसले में माना कि PTI बतौर जमात इस इलेक्शन में शामिल थी और PTI की कम से कम 93 सीटें हैं और उन सीटों के तनासुब से PTI हक़दार है ख़वातीन की मखसूस नशस्तों की और गैर मुस्लिम शहरियों की मखसूस नशस्तों की। अब अगर ये मखसूस नशस्तें हमसे छीनी जाती हैं, जो कि बज़ाहिर इरादा नज़र आ रहा है, और ये मखसूस नशस्तें उन दीगर जमातों को दी जाती हैं जिनको पहले ही उनकी औकात से ज़्यादा नशस्तें दी गई हैं पार्लिमान में, तो यह पार्लिमान मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान के अवाम से दूर एक मसनूई इदारा बन जाएगी। इस पार्लिमान का कोई ताल्लुक़ नहीं रहेगा पाकिस्तान के अवाम की राय से। अब भी नहीं है, अब भी ये फॉर्म 47 की पार्लिमान है। लेकिन इसका नतीजा ये होगा कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में मिसाल के तौर पे जिस जमात ने 6-7 सीटें जीती हैं उसको 8-10 मखसूस नशस्तें मिल जाएंगी और वो जमात जिसने 100 नशस्तें जीती हैं या लगभग, उसको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो ये एक अजीब व गरीब सूरत हाल है। ये पाकिस्तान की जमहूरियत पर मज़ीद हमला है और हम इस हमले का दिफा ज़रूर करेंगे। लेकिन 26वीं आइनी तरमीम का मकसद ही ये था कि जो 12 जुलाई 2024 का फ़ैसला था उस वक्त के 13 रुकनी बेंच का, जिसमें 8 जज साहिबान ने 2 टोक ये फ़ैसला दिया कि PTI 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में शामिल थी। इलेक्शन कमीशन का ये कहना कि PTI के उम्मीदवार आज़ाद उम्मीदवार हैं बिल्कुल गलत था आइन और कानून की रूह से, लिहाजा उनको PTI का रुकन समझा जाए और उस हवाले से सीटें दी जाएँ मखसूस नशस्तें। उस फ़ैसले को अगर ये आइनी बेंच जो 26वीं आइनी तरमीम के नतीजे में बना है और जिसमें हम ये कहते हैं और हमारा मुकदमा इसी आइनी बेंच के सामने ज़ेर इल्तवा है कि यहाँ लोगों को हुकूमत ने और मुक़्तदर हलकों ने चुन चुन कर लगाया है और मकसद ये है कि हमसे हमारी मखसूस नशस्तें छीनी जाएँ। इसके साथ साथ जो फ़ौजी अदालतों का मामला है वो भी इसी आइनी बेंच के पास गया। ये 2 बड़े मामलात थे जिनके लिए हम समझते हैं कि 26वीं आइनी तरमीम की गई कि पाकिस्तान के शहरियों को फ़ौजी अदालतों के रहमो करम पे छोड़ा जाए। आपको यहाँ बताना चाहती हूँ कि जब हमने ये कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन फ़ाइल की और हमारा डिटेल नतीजा जिस वक्त ये जो जजमेंट है आ गई है, मैं एक एप्लीकेशन लेके सिकंदर सुल्तान राजा साहब के जो उन्होंने किला बंद किया हुआ इलेक्शन कमीशन वहाँ पेश हो रही थी और मैंने उनके पास सिर्फ वो जमा करानी थी। एक अवामी नुमाइंदे या अवाम के टैक्स से चलने वाले पैसों से जो एक इदारा होता है उसमें किसको मना है कि वो अंदर नहीं जा सकते। मैंने NA 166 से के हल्के से इलेक्शन लड़ा हुआ है। मेरी 100 के करीब पटिशन्स और एप्लीकेशंस उसमें भी ECP में पड़ी हैं। मेरे साथ तकरीबन 80 के करीब ख़वातीन थी। इन्होंने गेट भी बंद किया, हमारे पे जाहिरियत की गई, वहाँ पे FC अंदर बुला ली गई, बाहर पुलिस बुला ली गई, इस्लामाबाद पुलिस, और हमें अंदर दाखिल नहीं होने दिया गया। यानी कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब अपने नाम के मुताबिक वो अपने आप को सिकंदर और सुल्तान ही समझना शुरू हो गए कि वो किला बंद कर लेते हैं
اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف سے نمائندہ ان کے پاس درخواست بھی لے کر جائے. یہ رول نہیں ہوتا آئینی اداروں کا. اور جس طریقے سے انہوں نے پورے الیکشن میں رول پلے کیا ہے, اس کے بارے میں جو ڈی سی صاحب تھے, یہاں کے کمشنر صاحب تھے راولپنڈی کے, ان کا بیان جو ہے وہ آن ریکارڈ پہ رکھا جائے اور اس کو ہم بار بار یاد کراتے رہیں گے. اب آ جائیں آپ سپریم کورٹ میں. آج کی پروسیڈنگ کا راجہ صاحب نے بتا دیا ہے. اب میں سمجھتی ہوں ان ججز کا بہت بڑا امتحان ہے. پاکستان بیرونی دشمنوں سے اس وقت لڑ رہا ہے, لیکن اگر اندر ملک کے انصاف اور رول آف لا نہیں ہوتا تو پھر جو اندر انتشار پھیلتا ہے اس کے خلاف ہم لڑ رہے ہیں. جب عوام کو انصاف نہیں ملتا, جب آپ ملک کی سب سے بڑی عدالت میں بیٹھتے ہیں اور سامنے قائد اعظم کی تصویر کے نیچے آیت پڑھتے ہیں اور نیچے ججز کو بیٹھا دیکھتے ہیں, تو آپ کے دل میں ایک یقین ہونا چاہیے کہ یہاں پر آپ کو انصاف ملے گا. فی الحال تو ہمیں وہ یقین نہیں ہوتا اور آنکھوں میں آنسو آتے ہیں کئی دفعہ کہ ہم ملک کے سب سے بڑی عدالت, سب سے آگسٹ جو سپریم کورٹ ہے اس میں آئے ہیں اور ابھی بھی ہم ڈاؤٹ فل ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا یا نہیں ملے گا. اس کو ختم کریں. یہ ہمارے ججز کا امتحان ہے. آپ نے کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دیا. 26ویں آئینی ترمیم اس ریزرو سیٹ کیس کے کنکلوژن کے بعد ہوئی. جس طرح ہوئی وہ افسوسناک ہے. وہ تاریخ کالے صفوں پہ لکھی جائے گی. وہ ہسٹری کس طریقے سے جہریت ہوئی, کس طرح عوام کے منتخب نمائندوں کو دن دہاڑے اغوا کیا گیا اور ان سے پھر ووٹ لیے گئے. رات کو 3 بجے اٹھ کے آپ جو ہے وہ اس طرح کی امینڈمنٹس کرتے ہیں, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کرتے ہیں, اور کس لا کے تحت, کس قانون اور آئین کے تحت جو ہے یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ سیٹس جو ہیں دوسری جماعتوں میں بانٹ دی, اور آج وہ پھر ایک گریفٹ پارٹی بن کے ہمارے خلاف آ کے کھڑے ہو گئے. یہ الیکشن کمیشن ہے, یہ سلیکشن کمیشن ہے. سو یہ ایک تو رول تھا. اور دوسری بات میں یہاں ڈیمانڈ کروں گی, آج ملک کے اوپر ہمارے روایتی حریف نے, دشمن نے رات کو 1 بجے اٹیک کیا ہے. 9 مقامات پہ میزائل اٹیک ہوئے. سب سے پہلا اٹیک میری کانسٹیٹوئنسی احمد پور شرقیہ میں ہوا, جہاں پہ آفیشلی 13 اور ایکچوئل میں 15 سے 16 ہلاکتیں ہوئی ہیں, شہادتیں ہوئی ہیں, وہاں پر بچے شہید کیے گئے ہیں. اور ایسے معاملے پہ ایک پولیٹیکل جو آپ نے بنایا ہوا ہے پرزنر, زبردستی ان کو آپ نے قید کیا. وہ ملک کی آواز ہے, وہ ملک کا ہیلنگ ٹچ ہے, وہ ملک کی بائڈنگ فورس ہے. عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے, عوام اس کی بات پہ یقین کرتی ہے. وہ حقیقی وزیر اعظم ہے. اس کو 10 گھنٹے نہ لگتے نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ کال کرنے کے لیے. جس وقت رات کو 1 بجے اٹیک ہوا ہے, اگر عمران خان بیٹھا ہوتا تو فرق یہ تھا دفاعی نظام میں کہ 15 منٹ بعد آپ کو عمران خان سکرین پہ بیٹھا ہوا اپنی عوام سے بات کرتا نظر آ رہا ہوتا, کیونکہ وہ عوام کا ہی نمائندہ ہے, ان کا الیکٹڈ ہے. تو میری ڈیمانڈ ہے عمران خان صاحب کو فوری طور پر رہا کیا جائے اور ان کو حفاظت والے مقام پہ منتقل کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے وزیر جو خارجہ تھے شاہ محمود قریشی صاحب, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, اعجاز چودھری صاحب, ہمارے سابق گورنر عمر صاحب, اور جتنے ہمارے وہاں پر لوگ, میاں محمود الرشید جو لیڈر آف دی اپوزیشن تھے, فوری طور پہ ان کو کوٹ لکھپت جیل سے باحفاظت نکالا جائے, ان کو ریلیز کیا جائے. یہ پولیٹیکل پرزنر ہیں. آپ ان کے ساتھ اپنا پولیٹیکل سکور سیٹ کر رہے ہیں. اس وقت ملک کو ضرورت ہے کہ یونٹی کی. یہ عوام کے حقیقی نمائندے, ان کو فوراً رہا کیا جائے اور ان کو حفاظت والے مقام پہ ان کو پہنچایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ اب یہ 11 رکنی بینچ جو ہے یہ منگل والے دن اگلے ہفتے سے سماعت شروع کرے گا. آج چونکہ نوٹس بھی کم تھا, ایئرپورٹ بھی بند ہے, کراچی سے ہمارے وکیل صاحب سنی اتحاد کونسل کے نہیں پہنچ سکے, فیصل صدیقی صاحب. ہم نے استدعا زیادہ مدت کی تھی, لیکن بینچ نے مناسب سمجھا کہ اگلے ہفتے منگل سے کارروائی کو شروع کیا جائے.